अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ओडीआई और टी20 टीमों का ऐलान किया है। जो आपको पता है कि वेस्ट इंडीज़ के साथ सीरीज़ होनी है। और मुझे खुशी भी हुई है कि वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड ने जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की रिक्वेस्ट थी कि जो वनडे है वो ख़त्म करके 5 टी20 मैचेस खेले जाएं, वो तो चीज़ें ख़त्म हो गई। तो अब मेरी रिक्वेस्ट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से है, चेयरमैन साहब से है, प्लीज़ अपनी टीम को बोल लें ऐसी रिक्वेस्ट है ना किसी क्रिकेट बोर्ड को भेजें। जो एक शेड्यूल बन गया हुआ उसी पे जाएं। ओडीआई क्रिकेट में भी आप लोगों ने अच्छा करना, सिर्फ टी20 खेल खेल के आपने अपनी टेस्ट और ओडीआई क्रिकेट खत्म नहीं करनी। तो थोड़ी बहुत जो आपने क्रिकेट बेहतर खेलनी है, ओडीआई को ना बिल्कुल खत्म करें। पहले तो टेस्ट मैच खत्म किए हैं आपने, टेस्ट क्रिकेट खत्म की या शौक खत्म किया टेस्ट क्रिकेट का, अब ओडीआई भी खत्म करने की कोशिश कर रहे थे। तो मुझे अच्छा लगा कि वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड ने ये बात नहीं मानी, क्योंकि उनको भी ज़रूरत है अपनी क्रिकेट बेहतर करने की। उन्होंने ये बात नहीं मानी। और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो टीमें अनाउंस की हैं, आप देखें कितनी खबरें जो चल रही थी पिछले कोई 20-25 दिन से कि टी20 मैचेस खेले जाएंगे, कप्तान चेंज हो जाएगा, ये प्लेयर्स इस टूर पे नहीं आएंगे, वो सारी चीज़ें आ गई। जब सर पे पड़ती है ना, जब डंडे पड़ते हैं दूसरी टीमों से, तो फिर याद आती है कि यार हमने टीम कोई अच्छी बनानी है, जीतने के लिए बनानी है। उसके बाद हार जीत तो होती है, लेकिन आप पता तो चले कोई टीम गई है। आप बांग्लादेश में ठीक है, आपने नए लड़कों को मौका दिया और जीते नहीं है, लेकिन आपने उन लड़कों को मौका दे ना जो परफॉर्मर हो, जो कंडीशन के मुताबिक परफॉर्म कर सके। ऐसे आंखों पे पट्टी बांध के आप टीम अनाउंस कर देते हैं, कोई समझ नहीं आती कि क्या कॉम्बिनेशन है, क्या खिलाएंगे क्या नहीं। या बांग्लादेश में आपने स्पिनर्स नहीं खिलाए, तो आप वेस्ट इंडीज में कैसे खिलाएंगे? मुझे एक बात बताएं, क्या आपने अचार डालना है इतनी बैटिंग लाइनअप का? जो नए लड़के हैं, ठीक है, आपने अब्बास अफरीदी को नहीं रखा, अहमद दानियाल को नहीं रखा, इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त रही है। अहमद दानियाल की तो बहुत अच्छी रही है। अब्बास अफरीदी आपका एक्सपीरियंस था, बैटिंग में भी परफॉर्मेंस दी है, बॉलिंग में भी अच्छी बॉलिंग कर रहा है। ठीक है, थोड़ी सी इकॉनमी हाई है, लेकिन आप खिलाएं ज़रूर, बिल्कुल एक साइड लाइन ना कर दें। लेकिन मुझे अफसोस ये है कि जो चीज़ें चलती हुई आ रही हैं ना, परफॉर्मेंस को डाउन करना, एक लड़के ने परफॉर्मेंस दी है उसको टीम से बाहर निकाल के उसका कॉन्फिडेंस बिल्कुल ही बुरा कर देना और बिल्कुल ख़त्म कर देना, तो वो मुझे नज़र आया कि प्लीज़ ये चीज़ें जब तक एक प्रोफेशनल तरीके से आप नहीं ना चलाएंगे, तो वो चीज़ें बेहतर नहीं होगी। पाकिस्तान की क्रिकेट में आप देख लें कहाँ हम जाके नहीं जीत रहे। मुझे एक बात बताएं, हर जगह जाके हम लोग बस बुरे तरीके से हार रहे हैं। जहाँ से हमें आंखें बंद करके जीतना चाहिए, वहां पे हम लोग हार रहे हैं। तो यही मसला है कि हम लोग मेरिट पे काम नहीं कर रहे। ठीक है, एक आधे लड़के पे जरूर डिबेट होती है, लेकिन इतना आप मीडिया पे खबरें चलाते हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन आप पे जब मुश्किल टाइम आता है ना, तो फिर आप कहते हैं आके हमें संभाले। और यही काम इस वेस्ट इंडीज टूर पे नजर आया है, और होना भी चाहिए था। ये बहुत बेहतर टीम है वेस्ट इंडीज की, लेकिन आप बाकी टीमों के खिलाफ इन लड़कों को जरूर मौका दें। ऐसे ही आप अपने प्लेयर्स डेवलप कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस दे सकते हैं, लेकिन वो भी विद परफॉर्मेंस। ये नहीं है कि आपका फेवरेट है तो वो आएगा ही आएगा। जो बांग्लादेश टूर पे कई लोग आए हैं, कई लड़के आए हैं, तो ऐसा आप लोगों को मेरा नहीं ख्याल कि इस इन चीज़ों का फायदा होगा। टी20 की पहले टीम मैं आपको बता दूं, सलमान अली आगा, इब्रार अहमद कप्तान है, सलमान अली आगा, फ़हीम अशरफ, फ़खर जुमान, हारिस रऊफ वापस आया इंजरी के बाद, हसन अली। आपको पता है कि जब इसका कमबैक हुआ था, पाकिस्तान में सीरीज खेला बांग्लादेश का, उस टाइम ही बता दिया था कि आप ये सीरीज खेलेंगे, बांग्लादेश टूर पे नहीं जाएंगे। अब हाल देखें कि क्या सोच है, कैसे लड़कों को लेके चल रहे हैं। मुझे लग रहा है जो ड्रॉप किया उनको भी पहले बता दिया होगा कि ऐसा हम करेंगे। और हसन नवाज, हुसैन तलत वनडे में भी आ गया, खुशदिल शाह, मोहम्मद हारिस दूसरा विकेट कीपर है, साथ रखना जरूरी है, लेकिन हारिस को भी थोड़ा समझना चाहिए। ऐसा नहीं है, अगर आप इंटरनेशनल क्रिकेट में 100 कर सकते हैं, वट एवर जो भी टीम है जिसके भी खिलाफ किया है, 100 ही होता है। लेकिन आप जब अगले मैचेस खेलते हैं ना, तो फिर ऐसी आप क्रिकेट खेलेंगे, इस टाइप की क्रिकेट खेलेंगे, तो उसका फायदा कोई नहीं होगा। मोहम्मद नवाज, साहिबजादा फरहान, टी20 सेकंड विकेट कीपर और कमाल की परफॉर्मेंस दिखाई है तीसरे टी20 में। साइम अयूब, थोड़ा सा इसको समझ आनी चाहिए, थोड़ी सी फॉर्म लानी पड़ेगी, शॉर्ट सिलेक्शन बेहतर करनी पड़ेगी।
شاہین شاہ افریدی T20 کرکٹ میں جو کہا جا رہا تھا کہ بالکل قریب نہیں لگنے دیں گے، تو آپ ایسے آپ ان پلیئروں کو نا ایک ایک دو دو کر کے آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں، کھلا سکتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، ویسٹ انڈیز کی ٹیم اچھی ہے، تھوڑی سی ٹف سیریز ہے، تو آپ نے اپنی بولنگ لائن اپ تھوڑی سی اسٹرانگ کی ہے. اور سفیان، نہ ابرار کھیلا نہ سفیان. ابرار پہلا T20 میچ بنگلہ دیش میں، اس کے بعد کوئی اسپنرز نہیں. تو کیا گارنٹی ہے کہ یہ کوچ اور کپتان ان اسپنرز کو بنائے گا؟ کیا گارنٹی ہے کہ اب یہ حسن، حارث، شاہین اور اس کے بعد فہیم اشرف، مجھے لگتا ہے کہ یہی 4 فاسٹ بولرز کھیلیں گے اور ایک اسپنرز کھیلے گا جو پلینگ سائڈ بنے گی، جو ٹیم اناؤنس کی ہے. اور ODI ٹیم آپ کو پتا ہے کہ کافی باتیں کی جا رہی تھی کہ کپتان چینج کر دیں گے، سلمان علی آغا کو بنا دیں گے، وہ سب چیزیں ختم ہوگی. پتہ کیوں؟ بنگلہ دیش جیت نہیں سکے. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں جیتے ہیں، بنگلہ دیش میں بھی جا کے جیت جائیں گے، سلمان علی آغا کو ساری کرکٹ کا کپتان بنا دیں گے. اس کی جو پرفارمنس اور کانفیڈنس ہے وہ سارا بوجھ اس پہ ڈال دیں گے اور ساری چیزیں وہ مینیج کرے گا. اس کی جو پرفارمنس ہے، جو اس نے اپنا امپیکٹ ڈالا ہوا ہے پرفارمنس کے ساتھ، ایک مین پلیئر بنا ہوا ہے، اس کا کانفیڈنس بھی خراب کرے. تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ پہ جب مصیبت آئی ہے تو انہوں نے کہا نہیں، یہ کریٹیسزم زیادہ ہو جائے گا. محمد رضوان، سلمان علی آغا وائس کپتان ہے، رضوان کپتان ہے، عبداللہ شفیق، ابرار احمد، بابر اعظم، فہیم اشرف، فخر زمان، حسن علی، حسن نواز، حسین طلعت اور محمد حارث سیکنڈ وکٹ کیپر. محمد نواز اب آپ کے سامنے ہے، جب نوازتے ہیں، جب فیوریٹ ہوتے ہیں تو پھر وہ کہیں سے بھی باہر نہیں ہو سکتے. پرفارمنس کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. نسیم شاہ، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ نسیم شاہ کی پرفارمنس تھوڑا سا اس کو فٹ اور اس کے ردم آنے دے بالنگ میں، پھر آپ کھلا لیں. اس کی جگہ آپ سلمان مرزا کو کھلا سکتے تھے. اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں سائم ایوب. پھر وہی بات جو T20 ٹیم جو میں نے بتائی ہے، جو بات کیا ہے، بہت ضروری ہے کہ سائم کی فارم آنا بڑا ضروری ہے. اور شاہین شاہ افریدی اور سفیان، یہ کیا نام ہے، 2 اسپنر ہیں اور باقی بولنگ لائن اپ وہی ہے جو T20 کی ہے. تو لیٹ سی کہ یہ ٹیم اچھا کرے، لیکن میری نظر میں ون ڈے میں بھی اور T20 میں بھی سلمان مرزا کا ضرور ہونا چاہیے. اتنی زیادتی، اور آپ میرٹ ایسے ختم ہوتا ہے، پھر لڑکے کیا سوچیں گے؟ ٹھیک ہے آ جانا اس نے دوبارہ، لیکن آپ کیا میسج دے رہے ہیں اپنے سسٹم کو، لڑکوں کو، کہ آپ ایسے ہی کرتے رہیں گے؟ آپ ٹھیک نہیں ہوں گے. کبھی یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ لڑکے نے کتنی محنت سے بالنگ کی ہے، کیسے اس نے آؤٹ کی ہے. ڈیبیو سیریز بنگلہ دیش میں آپ کی ٹیم آ رہی ہے تو وہ کیا نام ہے پرفارمنس دے رہا ہے. تو اس سے بڑی زیادتی کیا ہے؟ کون ہے یہ ٹیمیں بنانے والے؟ کیا ان کو سوچ نہیں آتی؟ آپ نے اتنے بیٹسمین T20 میں رکھے ہوئے ہیں جو میرے خیال سے 2-3 تو کھیلیں گے نہیں مڈ آرڈر میں. ان میں سے آپ ایک کو رکھ کے، اتنے زیادہ آل راؤنڈر ہے، سلمان مرزا کو رکھ لیتے. بے شک نہ کھلاتے آپ، لیکن اس کو پتا تو ہوتا نا کہ یار میں نے پرفارمنس دی ہے، مجھے ٹور ملا ہے. یہی ون ڈے میں آپ نے کیا. تو یہ آپ ایگزامپلس اچھی سیٹ نہیں کر رہے آنے والے ٹائم کے لیے. اسی وجہ سے پاکستان کی کرکٹ کو نقصان ہوا ہے. آپ دیکھ لیں کہ آپ کی کرکٹ کا حال کیا ہو گیا ہوگا. اس پہ کوئی غور نہیں کر رہا، صرف سب اسی چکروں میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمارا فیوریٹ کیسے فٹ ہوگا، کیسے آئے گا ٹیم میں. یہ چلتا ہوا آ رہا ہے اور یہی نظر آ رہا ہے. کوئی میرے خیال سے اس چیز کو ٹھیک کر ہی نہیں رہا، مزید اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ کریں اپنی مرضی، تباہی کریں پاکستان کی کرکٹ کی، تباہی کریں ٹیلنٹ کی، تباہی کریں آپ سسٹم کی، اور کچھ نہیں ہے. لیٹ سی کیا ہوتا ہے. لیکن آپ نے اپنے سینئرز لانے ہیں تو میرے خیال سے آپ سینئرز کے ساتھ اگر یہ بچہ ہوتا ہے شاہین، حارث اور حسن علی کے ساتھ سلمان مرزا یا احمد دانیال، تو کتنا فائدہ ہونا تھا. کس کو فائدہ ہونا تھا؟ پاکستان کی کرکٹ کو ہونا تھا، ان بچوں کو ہونا تھا. تو یہ اپرچونٹی آپ کا کام ہے دینا ود پرفارمنس. اس نے پرفارمنس بھی دکھائی، پیشن، ریدم آپ دیکھیں، اگریشن دیکھیں جو ایک فاسٹ بالر میں ہونا چاہیے تھا، وہ دکھایا. آپ کی طرح آپ کے فیوریٹ وداؤٹ پرفارمنس جو آپ لے کے جا رہے ہیں، کوئی پرفارمنس کو بھی لے جاتے، پرفارمر کو بھی لے جاتے، لیکن وہ سوچ کہاں سے آئی؟